जब मैं पहले पहल तिमारपुर में रहने आया तो इसे मामा चकोर कहते थे। अच्छा भला खूबसूरत गंदमी रंग का संजीला नौजवान, गले में एक खूबसूरत सी सोने की जंजीर। ये चकोर वाला मामला मेरी समझ में ना आया। मैंने सोचा शक्ल से तो चकोर नजर नहीं आता, शायद अकल से हो। लेकिन अकल से ऐसी कोई बात ना झलकी, सिवा इसके कि बालों के पट्टे जरा गर्दन तक लंबे थे और आखिर में कुछ इस अंदाज से बल खा के मुड़ते थे कि देखते ही कभी राज कहकर पुकारने को जी चाहता था। कुछ दिन तो मैं अपनी इस ख्वाहिश को रोके रहा, लेकिन एक दिन जब्त ना हो सका और मैं फट ही पड़ा। हमारी वाकफियत हो गई। मालूम हुआ मामा चकोर नहीं है, चकोर है। लोग इसलिए चकोर कहते हैं कि वो चांदनी रातों का बहुत शदाई है। चांदनी रातों में इस पर एक नशा सा तारी रहता। वो सारी सारी रात जमुना के किनारे बैठा बांसुरी पर केदारा बजाया करता। कभी गाने लगता, कभी चुप हो जाता, कभी थक जाता तो वहीं रेत पर सो रहता है। चकोर तो खैर वो हुआ, लेकिन मामा क्यों करता ये ना मालूम हो सका। इसका एक ही सबब मेरी समझ में आता है, और वो ये कि तिमारपुर की रहने वाली हर औरत का वो भाई था, सिवाय एक के। इसलिए मोहल्ले के तमाम बच्चे इसे मामा कहते थे। इस एक के बारे में इसने मुझे सिर्फ इतना बताया था कि इसकी रंगत बिल्कुल चांदनी किसी थी। क्या बहुत गोरी है वो? मैंने पूछा। चांदनी तो सांवली होती है भाई साहब, हल्की सब्ज नीली सी रंगत, जैसे जैसे केदारा। वो पूरी तरह समझा ना सका, मेरी तरफ देखने लगा। केदारा? मैंने पूछा। जी हाँ, इन रागों के भी अपने अपने रंग होते हैं भाई साहब, जो नजर नहीं आते लेकिन महसूस हो जाते हैं। जैसे जैसे वो फिर उलझ गया। जैसे? मैंने फिर पूछा। वो हंस पड़ा। जैसे मोहब्बत? मोहब्बत का भी रंग होता है? आंखों ही आंखों में जैसे इसने कुछ कहने के लिए अल्फाज चुने, लेकिन बोला नहीं। इसने बांसुरी निकाली, होठों पर रखी और आंखें मूंद ली। नीली जमुना का पानी खामोशी से बहता रहा। हल्के सब्ज नीले से रंग बिखरते गए। हवा पानी में झूलती रही और हम दोनों सावनी रात पर बैठे नीले संगरेजे चुनते रहे। हथेली पर ठूरी टिकाए मासूम सा चांद मामा चकोर को देखता रहा। इसकी आवाज में एक रंग है भाई साहब। यकदम वो रुक गया। अचानक संगरेजे मेरे हाथ से गिर पड़े। जी हाँ, वो भी चांदनी का ही एक रंग है। अब के मैंने बहुत कुछ नहीं पूछा। रात गए हम उठ गए और आहिस्ता आहिस्ता घर की तरफ चल दिए। उसका नाम क्या है? मैंने रास्ते में पूछा। वो खामोश रहा, फिर जैसे आप ही आप बोला, पूर्णिमा। मामा चकोर मंदिर में रहता था। सुबह सुबह उठ के जमुना पे नहाने चला जाता। वापस आता तो एक तारा लेके मंदिर में बैठ जाता। तिमारपुर की औरतों को मीरा और कबीर के भजन जुबानी याद हो गए थे। दिन भर वो इधर उधर टहलता था। कभी पान की दुकान पर जा बैठता, कभी आमों के बागीचे में जा लेटता, और इसी तरह दिन कट जाता। जिस दिन मैं वहां से चला, मैंने इससे कहा, मामा कुछ काम काज भी सीख लो, यूं जिंदगी कैसे गुजरेगी? कब तक इस मंदिर में पड़े रहोगे? इसने कोई जवाब नहीं दिया। जब चलने लगा तो सिर्फ इतना कहा, भाई साहब मुझसे कोई काम नहीं होगा, आप ही बताएं मैं क्या कर सकता हूँ? मैं इसे क्या बताता? मैं चला आया। साल भर के बाद मैं तिमारपुर गया। मामा वही था, लेकिन इसके नाम में काफी तरमीम हो गई थी। अब लोग इसे सिर्फ चकोरा कहते थे। मुझे मिला तो बड़े तपाक के साथ। कहो क्या करते हो आजकल? मैंने पूछा। टांगा चलाता हूँ भाई साहब, मालिक को दे दिला के 4-5 रुपए बच जाते हैं रोज के। ये टांगा चलाने की कैसी सूझी तुम्हें? आपने कहा था ना कि कोई काम काज सीख लो। मैंने सीख लिया। और बांसुरी? आजकल गाने का रियाज कर रहा हूँ। आप रात को मिलेंगे तो सुनाऊंगा। जी तो चाहा कि पूर्णिमा का हाल पूछ लूं, लेकिन खामोश रहा। चकोरा अब भी मोहल्ले में उसी तरह हर दिल अजीज था। अड्डे पर 15 टांगे खड़े हों, लेकिन सवारी सबसे पहले इसी के टांगे पर आकर गिरती थी। पहले वो सिर्फ सुबह और शाम को गाया करता था, लेकिन अब किसी वक्त बाजार से गुजर जाओ, अड्डे की तरफ से चकोरे की आवाज जरूर कानों में पड़ जाती। अब सिर्फ तिमारपुर ही नहीं, शहर के सब अड्डे वाले चकोर की आवाज से वाकिफ हो गए थे। कहीं कोई कथा हो, जलसा हो, कोई प्रोग्राम हो, चकोरा जरूर नजर आता।
وہ ہر منڈلی میں پیش پیش ہوتا، ہر سبھا میں آگے آگے۔ اس کے گیتوں کے انتخاب میں بھی کافی فرق آ گیا تھا۔ میرا اور کبیر کے بھجن کم ہو گئے تھے، غالب اور آرزو کی غزلیں بڑھ گئی تھیں۔ جب وہ ٹانگے کی میانی پر بیٹھ کر گھوڑے کی لگام کھینچتا تو رفتار کے ساتھ ساتھ اس کی تان اونچی ہو جاتی۔ گھوڑے کی ٹاپ پر گاتے گاتے جب چابک کا ایک سرا گھومتے ہوئے پہیے پر کٹکٹاتا تو محسوس ہوتا چکورے نے اپنا ہر ساز سر میں ملا لیا ہے، ساز اور گیت جیسے ایک ساتھ گونج دیے ہیں۔ اس رات اس نے مجھے کئی گیت سنائے، کئی غزلیں سنائی۔ ہم جمنا کی سامنی ریت پر بیٹھے رہے، رات گنگناتی رہی، چاندنی برستی رہی، سبزے کی شاخیں لمبی ہوتی گئیں اور چکورا اسی نغمے میں ڈوبا رہا۔ ایک رات میں نے پورنیما کے بارے میں پوچھا تو چاند کی طرف باہیں پھیلا کر کہنے لگا، اصلی پورنیما یہی ہے بھائی صاحب جس نے مجھے سنگیت دیا ہے۔ اس دفعہ جو میں اپنے دورے پر گیا تو پھر کئی سال تیمار پور نہ جا سکا، لیکن چکورے کی یاد ہمیشہ میرے ساتھ رہی۔ جب بھی یہاں بھی میں نے چاند دیکھا چکورا ضرور یاد آیا۔ 6 لمبے سال بیت گئے اور پھر اچانک ایک دن بمبئی میں چکورے سے ملاقات ہو گئی۔ ایک بڑی خوبصورت سی کار کا مالک چکورا۔ میں حیران رہ گیا، ملا ایسے جیسے کوئی اپنا بھی نہیں ملتا۔ مجھے اپنے گھر لے گیا۔ ایک بڑی سی کوٹھی خوبصورت سجی ہوئی، دروازے پر لکھا تھا میوزک ڈائریکٹر ہیم چندر۔ میں نے پوچھا کس کا نام ہے تو ہنس پڑا، ماما چکور کا۔ بہت دیر تک مجھ سے کوئی بات نہ ہو پائی۔ چکور بتا رہا تھا میں قوال منڈی میں شامل ہو گیا۔ وہ منڈلی بہت مشہور ہو گئی، ہمیں جگہ جگہ سے بلاوے آتے تھے، آمدنی اچھی ہو گئی تھی۔ میں نے ٹانگا چلانا چھوڑ دیا۔ ان دنوں میں شہر شہر گھوما ہوں بھائی صاحب، بہت سی نئی نئی جگہوں پر گیا۔ ہم جہاں جاتے لوگ میری غزلوں کی فرمائش کرتے نہ تھکتے، یہاں تک کہ دوسری منڈلی والے مجھ سے حسد کرنے لگے۔ ایک دفعہ ناگپور میں میرا ان سے جھگڑا ہو گیا اور میں انہیں چھوڑ کر بمبئی چلا آیا۔ نوکر نے بیئر کی بوتلیں لا کر سامنے رکھ دی۔ میں نے غور سے چکور کی طرف دیکھا، بولا وہی قوال پارٹی میں پینے کی عادت ہو گئی تھی۔ ہم آہستہ آہستہ بیئر پیتے رہے، چکور کہتا رہا اور میں سنتا رہا۔ بمبئی آ کر چکور نے فلموں میں گانے کی بہت کوشش کی لیکن ناکام رہا۔ اس نے اپنی قوال پارٹی بنانی چاہی لیکن کچھ نہیں بنا۔ کہنے لگا بمبئی میں ٹانگا چلتا تو وہ بھی کوشش کرتا، لیکن یہاں تو گھوڑا گاڑی چلتی ہے، جس میں گھوڑا کم ہے گاڑی زیادہ۔ چکورے کی باتوں کا انداز بھی بدل گیا تھا۔ اس کے مزاج میں طنز و مزاح کی بڑی اچھی آمیزش ہو گئی تھی۔ تیمار پور میں نے کبھی اسے کھلکھلا کے ہنستے نہیں دیکھا تھا، لیکن اب اس کے کہکوں میں جوش تھا۔ اس کی ہنسی میں، اس کی باتوں میں خود اعتمادی جھلکتی تھی۔ جب ہر طرف سے وہ ناکام رہا تو اس نے ایکسٹرا لوگوں میں کام کرنا شروع کر دیا۔ آمدنی مستقل تو نہ ہوتی لیکن اس میں گزارا ہو جاتا ہے۔ وہیں سے اسے کورس میں گانے کا موقع ملا۔ ایک میوزک ڈائریکٹر کے ساتھ کچھ کورس گائے تو چکور کی اچھی جان پہچان ہو گئی۔ ایک دفعہ اس کے گھر پہ سب ریہرسل کر رہے تھے کہ معلوم ہوا بانسری بجانے والا نہیں آیا۔ چکور نے پوچھ لیا اگر کہیے تو ریہرسل کے لیے بانسری میں بجا دیتا ہوں، تجھے آتی ہے؟ ڈائریکٹر نے کہا جی ہاں، سن لیجیے۔ سنتے ہی ڈائریکٹر نے پسند کر لی۔ ارے ہیمو تو اچھی بجاتا ہے۔ ہیمو؟ میں نے حیرت سے چکورے کی طرف دیکھا۔ ہاں ٹھیک ہے، مجھے خود ہی یاد آ گیا، ہم چندر۔ جبھی سے اسے یہ لائن مل گئی۔ میں دن بھر چکور کے ساتھ رہا، اس نے بڑی خاطر کی۔ شام ہوتے ہوتے کچھ اور فلمی دوست آ گئے۔ چکورا میرے پاس آیا، بھائی صاحب بتائیے آج آپ کے لیے کیا پروگرام بنایا جائے؟ میں نے کہہ دیا چاندنی رات ہے۔ فوراً ہاتھ پر ہاتھ مار کے بولا واہ کیا بات یاد دلائی ہے، آج تو پورنماشی کی رات ہے، چلیے رات پوائی لیک پر گزاریں گے۔ ہم 3-4 آدمی تھے، جھیل پر گئے تو وہاں 2-3 اور مل گئے، سب فلم کی بڑی ہستیاں تھیں۔ ہیم چندر کا اپنا کاٹیج بھی تھا۔ سب سامان اٹھا کر جھیل پر آ بیٹھے۔ چکور کو ایک نیا شوق لگ گیا تھا، مچھلیاں پکڑنے کا۔ سب نے دری بچھائی، ہم مچھلیاں پکڑنے علیحدہ جا بیٹھے۔ دیر تک میں خاموش بیٹھا رہا۔ چکورا ایک دوست کے کچھ لطیفوں پر ہنستا رہا۔ جھیل کا پانی چاندنی میں شفاف نیلا کانچ لگ رہا تھا اور کناروں پر سبزے کی لمبی لمبی شاخیں جھکی ہوئی تھیں، چاندنی کے ہلکے سبز نیلے سے رنگ اڑا رہے تھے۔
मैंने चकोर की तरफ देखा। वो विस्की की बोतल गिलासों में उंडेल रहा था। चांदनी झील में तैर रही थी। उसका दूधिया आंचल सब्जे पर फैला हुआ था। चकोर ने पूछा, भाई साहब, आप रमी खेलते हैं? किसी ने झील की खामोश सतह पर कंकर फेंक दिया। नहीं। मैं फिर खामोश हो गया। पानी की सतह पर दायरे फैलते फैलते किनारों में जा छुपे। झील की सतह फिर खामोश हो गई थी। मासूम सा चांद हथेली पर ठोड़ी लगाए जाने किसे देख रहा था। मैंने फिर चकोरे की तरफ देखा। इस पानी की मछली बड़ी जबरदस्त होती है भाई साहब। चकोर ने बाकी बोतल ग्लासों में उंडेल दी, पत्ते बांटे और दोस्त के साथ रमी खेलने लगा। सामनी चांदनी बरसती रही। झील में हल्के सब्ज नीले रंग घुलते रहे। सब्जे की शाखें लहराती रहीं, लेकिन चकोरा खामोश बैठा विस्की पीता रहा, ताश के पत्ते बांटता रहा, रमी का हिसाब करता रहा और सारी रात बीत गई। जब उठ के चलने लगे मेरा जी चाहा मैं पूछूं, तुम्हारी वो पूर्णिमा कहाँ है जिसने तुम्हें संगीत दिया है? तुम्हारी वो चांदनी कहाँ है जिसमें सब्ज नीले रंग उड़ा करते थे? तुम्हारी वो रात कहाँ है जिसमें तुम्हें केदारा की धुन सुनाई देती थी? तुम्हारी सांवली चांदनी कहाँ गई? मेरा बहुत कुछ पूछने को जी चाहा, लेकिन खामोश रहा। सुबह में जाने के लिए तैयार हो रहा था कि हारमोनियम की आवाज कानों में पड़ गई। देखा तो हेमचंद्र अपने प्रोड्यूसर से कह रहा था, ये तर्ज बड़ी चालू है सेठ जी। शेवर हट, 5 आने वाले तो यूं चुटकियों पर उठा लेंगे। मैं चला आया। चकोरा अब भी मुझे याद आता है, लेकिन अब मैं जब भी चांद की तरफ देखता हूँ मुझे लगता है जैसे चांद बुझ रहा है, चांद बुझ रहा है, चांद बुझ रहा है।